मेहमान कामरान भट्टी साहब आज हम में तशरीफ फरमा है। वो कुछ अपने तजुर्बात की रोशनी में हमें बताते हैं। मेरा इश्क नाकाम नहीं था, मुकम्मल नहीं हो सका। मुकम्मल ना होने की रीजंस ये थी कि हम लोगों की साइड से फैमिली का कुछ था प्रॉब्लम, जो कि स्टेटस की वजह से नहीं हो सका। ये एक बड़ी परेशान कुन बात होती है। जी शाह साहब, आपके तजुर्बे की रोशनी में मैं यहीं से पूछना चाहूंगा, क्या कहेंगे एक वेटरन के तौर पे, इश्क वेटरन आपको कहा जा सकता है, कि क्या ये सब कुछ जो यकायक उसे हार्ट अटैक होता है पेरेंट्स का, कि जी मेरे पेरेंट्स हैं वो ये कह रहे हैं, लड़की को या लड़के को अहदो पैमा करने से पहले क्यों नहीं सोचते हुए? उस वक्त मौका ही नहीं मिलता, इतने जज्बात होते हैं। तो फिर उन्हें सफर करना चाहिए। ठीक है, फिर वो नो करें अपने पेरेंट्स को। हाँ, क्योंकि जिसके साथ कमिटमेंट उन्होंने की है उस बेचारे की जिंदगी बर्बाद ना करें। जो सोचता है ना फिर वो इश्क नहीं कर सकता। नाले सोचता हो जिन्हें एक अद्धा करना हो। अव्वल तो किसी ऐसी जगह पर इश्क करने से परहेज किया जाए जहां ये डिसइक्विलिब्रियम का बैलेंस के मसाइल क्रिएट होने का अंदेशा हो। अच्छा जी, अब वापस जाएंगे भट्टी साहब, जरा खुल के बात कीजिए। मुझे पता है आपके साथ आपकी बेगम बैठी हैं, लेकिन आप बेफिक्र रहिए, वो बहुत मुस्कुरा रही हैं, हंस रही हैं। पता नहीं ये इनका कैमोफ्लेज है, इन्होंने जो आपके साथ सलूक करना है घर जाके। भट्टी साहब तो इंज बैठे जी, मैं इसराइली तो साए तले फलस्तीनी बैठ रहा जी। मेरे इस प्रीवियस एक्सपीरियंस के बारे में इनको पता है, मेरे इन लॉस को भी इस बारे में पता था, और मेरी मदर ने ये चीज करने से पहले उनको इस बारे में बताया था कि हम लोगों का पहले एक चल रहा था रिलेशन, जो कि हम लोगों ने ब्रेक किया था। अच्छा। तो वो सारे का सारा मेरे ऊपर था। वो मैंने उस चीज को स्टार्ट किया था। मैं बाहर होता था तो इंटरनेट लव बहुत ज्यादा कॉमन होता था उस जमाने में। वाह। तो फेसबुक से स्टार्ट हुए थे, वाह वाह। और टेलीफोनिक क्लब में इन्वॉल्व हुए। टेलीफोनिक क्लब के बाद जो है पाकिस्तान चक्कर लगा, पाकिस्तान आके देखा। जब इस चीज को फिर आगे परसू किया मैंने अपनी मदर के थ्रू, तो मदर गई, सिस्टर गई, तो वापस जब आए तो इन्होंने मुझे स्ट्रेट अवे नो कह दिया। फौरी तौर पर मदर को माइक दीजिए, मैं जरा यहाँ पूछूं। अच्छा, काइंडली बताइए कि क्या अमर माने था कि आपने आके इनकार किया? वो 2-3 साल का टाइम मांग रही थी। अच्छा, ये देखें, ये भी बड़ी जेन्युइन एक कॉज है जी। और उसके बाद ये कि जब उनके घर में गई हूँ तो माहौल का बहुत डिफरेंस था। ये बताइए, मैं जानना चाहता हूँ, ये क्या थे? ये वो बहुत लिबरल थे क्या? नहीं, वो बहुत ही बैकवर्ड थे। अच्छा। जी। तो इसलिए फिर जो है ना सोचा यही कि बाद में जो परेशानी हो इसको यहीं पे ही खत्म कर दिया जाए। अच्छा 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 अच्छा। तो फिर भाई आप तो कुछ और कह रहे थे, उनकी तरफ से हुआ, ये तो डिफॉल्टर आप हैं इस केस में। हैं जी, वापस लीजिए माइक, फौरी तौर पर पेश हुई है। हो गया। तो बहरहाल इसके बाद जो है नहीं, बहरहाल नहीं भाईजान, पहले तो ये बताए ना इसमें मतलब है, अगर आप ये कन्फेशन भी दे देना तो मैं इसे भी आपकी मैग्नेनिमिटी कहूंगा कि ये बड़ापन है आपका, कि इस केस में डिफॉल्टर आप हैं। बिल्कुल मेरे ऊपर आती है जिम्मेदारी, क्योंकि मुझे करने से पहले सोचना चाहिए था। जी जी जी, आपको पहले इस चीज को तो मैं कन्फेस करता जिसमें फटाफट बोल रहे हैं, इसकी भी ना फटाफट हूँ। मेरी बातचीत फोन के ऊपर और इंटरनेट के ऊपर ही होती थी। उस चीज में इतना ज्यादा बंदा अपने आप को क्लियर नहीं कर सकता कि पीछे तरफ क्या पिक्चर है। आज हमारे सेगमेंट का मकसद ये 2-4 दिलचस्प बातें की जाएं और उससे जो हासिल बहस है वो अपने व्यूअर्स तक पहुंचाया जाए कि इसमें अमर माने कोई नहीं है, बास चीजों का ख्याल रखना बेहद जरूरी है। इसमें अगर आपने डिफॉल्ट किया ना तो अपेरेंटली फॉल्ट उस बीबी में भी था कि उसे बहुत कुछ बताना चाहिए था कि मेरा बैकग्राउंड ये है, मैं बैकवर्ड हूं, मेरी और तुम्हारी कंपैटिबिलिटी के मसाइल पैदा हो सकते हैं। कुछ चीजें ऐसी रखना छुपा कर जो अल्टीमेटली या तो कोई ऐसी चीज हो जो सारी उम्र किसी को पता चल ही नहीं सकता, वो तो ना ही करना बेहतर है। वो राज, वो बातें शादी से पहले, आपसे मिलने से पहले जो कुछ था, इसका आपसे कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। लेकिन अपने खानदानी हालात, अपना समाजी सेटअप, अपने बेसिक इश्यूज ये ना बताना और बाद में इस पर दुखी से होके बैठ जाना कि भी अब तो मैं तुम्हारे रहमो करम पे हूं, तो ये बहुत बड़ा फॉल्ट है, इसे अवॉइड करना चाहिए। ये अपनी बेगम साहबा को माइक दीजिए जरा। जी, ये बताइए कि कैसे लगे आपको ये? बहुत अच्छे, बहुत केयरिंग एंड लविंग। इस दागदार माजी के बावजूद आप केयरिंग और लविंग कह रही हैं? आजकल मोस्टली लड़कों के साथ यही इस तरह से ही है कि इंटरनेट और फेसबुक को यूज कर रहे हैं, तो सिर्फ इस बेस को बना के अगर लड़कियां बैठी रहें तो फिर वो घर ही बैठी रहेंगी कि कोई बहुत ही पाक और पाकीज़ा लड़का उतरे जिसने कभी किसी से कोई बात ना की हो, तो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। बहुत अच्छी तो बात है। ये चीज तो इग्नोर करनी पड़ती है। मैं अप्रिशिएट करता हूं और मैं बहुत हैरान हूं इस नौजवान की किस्मत पर
کہ یہ سب کچھ کر کے بھی آپ میسر ہوئی ہیں اسے, اس کا مطلب ہے یہ دل کا بڑا اچھا آدمی ہے, اور اس کو واقعی ماں کی دعا ہے کہ آپ جیسی بیوی میسر ہوئی ہے. نہیں جی کوچ نہیں بڑا گھر نو کی پڑھاوندا رہندا ہے جی میں ساتھ سے. ہاں جی, اب تو انٹرنیٹ پہ عشق ہو رہے ہیں نا. واہ شاہ جی انٹرنیٹ بھی نہیں چھڈیا. نہیں اس میں ٹیلی فون تھے, موبائل وغیرہ بھی نہیں ہوا کرتا تھا, ٹھیک ہے, تو میرا رانگ نمبر مل گیا, اسی رانگ نمبر پہ ہی عشق ہو گیا. میں نے کہا بات چل پڑی, اور وہ بات جو تھی میں نے اس سے زیادہ پرولیفک عاشق آج تک نہیں دیکھا کہ جس کا رانگ نمبر پہ عشق ہو گیا. بڑی گل. واہ واہ واہ. آپ تو آگے بھی سنیں کتنی مزیدار بات ہے. میں آپ پہ رش کی اتنا کر رہا ہوں, میں آگے کیسے جاؤں. آپ یقین کریں وہ فون پہ ہی جو تھا نا سلسلہ, عشق کہہ دیں یا محبت کہہ دیں, کہ وہ 6 ماہ تک فون پہ ہی چلتا رہا, ایک دوسرے کو دیکھا ہی نہیں. وہ تے بل آیا تے چھڈیا جی. کلاس اس وقت کون سی؟ جی جناب, اپنا تعارف کروائیے سب سے پہلے. آپ کے ساتھ آپ کی بیگم صاحبہ تشریف رکھتی ہیں. میری بیگم بیٹھی ہوئی ہے میرے ساتھ. آپ تو یوں بول رہے ہیں میری بیگم بیٹھی ہے, ان سے پوچھ لیجئے. اور پورے گھبرائے نے, میری بیگم بیٹھی, کوئی ایسا ویسا سوال لگی. کوئی بھولی بسری محبت نہیں, محبت تو ایسا کوئی نہیں, لگاؤ جس کو کہہ سکتے ہیں آپ. ہر وہ کون تھا وہ, ذرا وہ بتائیے, ہم اس لگاؤ میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں. اچھا ہے ایک کوئی گل, ہر بندے نے انہوں نام چینج کر, کہیں عشق ہے, کہیں محبت ہے, کہیں لگاؤ ہے, کہیں رچاؤ ہے. وہ لگاؤ کیا تھا ذرا وہ بتائیے. یہ میٹرک کے دنوں کی بات ہے, جب میں رولا سٹارٹ دینا نا میٹرک تو ہی ہوتا ہے. اچھا جی, بات کرنے میں اس وقت سب چیزیں جو ہے, باقی ساری چیزیں ثانوی ہو گئیں, پڑھائی, کرکٹ وغیرہ اور دوست یار سب کچھ چھوٹ کے. ہاں, یہ ایک بڑی ٹریجڈی ہوتی ہے اس کے ساتھ. ہاں جی, اس کے بعد خیر وہ ناکام ہو گئی, کچھ ریزنز تھیں جو کہ میں بتانا نہیں چاہتا. ضروری نہیں آپ بتائیں, بالکل نہیں. اچھا, اس ناکامی کا بہرحال اپنے اوپر امپیکٹ بتائیے, کیونکہ اسی سے ہمیں اصلاح کا پہلو نظر آتا ہے کہ دوسروں کو نصیحت ہو. اس کے بعد پھر میں نے یہ سوچ لیا کہ اب جسے میں محبت کروں گا اس کو میں نے حاصل کرنا ہے. اچھا, ہر صورت حاصل کرنا ہے. نتیجہ ہمارے سامنے ہے. جی بالکل. واہ جی واہ. سنا گل سنا. ذرا بیگم صاحبہ کو مائک تھمائیے. جی آپ بتائیے کچھ ذرا ان کے بارے میں. بالکل لحاظ نہیں کرنا. میری تو یہی کافی ہے کہ بہت لونگ ہیں, کیئرنگ ہیں, میری سب خواہشات پوری کرتے ہیں, اور بس میرے لیے تو کافی ہے. اور ان کا وہ جو ماضی میں وہ جو ایک بیڈ پیچ تھا, اس کا آپ نے میں نہیں اس میں انٹرسٹ لیتی. نہیں, کبھی دل میں خیال تو آتا ہوگا. نہیں بالکل نہیں. انہوں نے شادی سے پہلے آپ کو بتایا تھا؟ ہاں جی بالکل, ہر ایک بات بتائی تھی. یہ کیا ہمدردیاں حاصل کرتے ہیں؟ یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. دیکھو میری ایک ناکام ہو چکی ہے, پلیز. اچھا, بندہ ٹھوکر کھان تو بعد ویسے ہی مسکین ہو جاتا ہے. چلتے ہیں سلیم البیلا کی طرف. سلیم البیلا, تم ذرا اپنے ایکسپیرینسز بتاؤ کہ تمہاری زندگی میں بھی کچھ اس طرح کے کوئی بیڈ پیچز رہے ہیں. ذرا کھل کے بات کرو. کوئی بات نہیں, تیری صحت تو لگ رہے تینوں ہر گھر جو مار ہی ہوئی. ارے بے فکر ہو کے بات کرو. اینو تو کڑیاں کڑیکی لا کے پڑتی ہیں رہی. یار بات کر لینے دو سے, کیا ہو گیا؟ جی, ایک شو بیس کی لڑکی تھی, اس کے ساتھ عشق ہوا تھا, لیکن اس کی والدہ میرے خلاف تھی بہت زیادہ. وہ تو خیر ٹھیک تھی. اچھا, پھر باتیں کر رہے تھے, اوپر سے آگے وہ مجھے گالیاں دینے لگی. تو کیا باتیں کرنے میں تمہیں گالیاں دینے لگی؟ ہاں جی, اتنی میرے خلاف تھی نا وہ. اس لڑکی نے کہا اب ہمت کرے, بات کرے میری امی سے. اچھا, وہ چارپائی پہ بیٹھی ہوئی تھی, میں بیٹھ گیا نیچے. میں کہا خالہ جی, میں بھی آپ کا بیٹا ہوں, آپ کو میرے پہ غصہ ہے نا, آپ مارنا چاہتی ہیں, لے مار لی. انہیں 100 جتی ماری میں نے. لٹرلی سیریس نہیں بتا. ہاں جی. نہیں, یہ کہاں کا واقعہ یہ ملتان کا. اس کے بعد یہ سلسلہ ختم ہو گیا. سر میں کہا جڑی اج پہن دیا کل بھی پہنی ہی ہمیں. تم نے چھوڑ دیا پھر؟ میرے نے ماہی جتی لکاتی. سر ہم سے تو آپ نے پوچھ لیا, شاہ جی چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. میرا کیا, میں تو سادہ سا آدمی ہوں. ایسا عشق نکلیا بھی تو کسی ٹرک والے نہ نکل. نظرات ہم لیتے ہیں, بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.